क्या बारिश, यहाँ जमाने वाले की अखर कुछ काम नहीं करती, यहाँ ताकत नहीं चलती, यहाँ जोर नहीं चलता, यहाँ हिम्मत नहीं चलती, यहाँ तो सिर्फ चलते तो वह सरकार वाली चलवा की आशी की चलती, जिसके दिल में सरकार वाली से बाकी सच्ची और पक्की आशिकी आ गई, सरकार का नजर गर्म होगा तो जैसा आशिक चाहता है वैसा उसके सामने दुनिया चलती है। यह सरकार का अपने आशिकों के ऊपर नजर गर्म, आशिक जहां जैसे चाहे वैसे दुनिया को चला सकता है। तो सरकार वाली से बाकी नजर गर्म अपने मुरीदा के ऊपर, अपने आशिकों के ऊपर हमेशा है। सरकार वारी से पाक गोरखपुर में अल्ताफ हुसैन शाह वारसी रहमतुल्लाह अलैह के घर में मौजूद थे। सरकार का सफर था गोरखपुर में, अल्ताफ हुसैन शाह वारसी रहमतुल्लाह अलैह के घर में मौजूद थे। जब सरकार वारी से पाक किसी गांव को, किसी शहर को आते तो सारे का सारा शहर उमंग पड़ता, आदमियों का एक सैलाब आ जाता था पीछे सरकार के, सरकार की चेहरे की ज्यारत कर लिया तो बस, सरकार से कहीं मुसाफिया होगा तो बस, सरकार की कहीं खदम बसी होगी तो बस, ऐसा आदमियों के दिलों में रहता था, ऐसी मोहब्बत रहती थी कि ये एक बार जब सरकार वारिस पाक को बंदो भी देख लेता तो वह सरकार का हो जाता, सरकार की कोई खदम बसी कर लेता तो उन्हें पूरी जिंदगी सरकार को छोड़कर काम भी जाता है। ऐसा सरकार के पीछे एक मजमा रहता था तो अल्ताफ हुसैन शाह वारसी रहमतुल्लाह अलैह के घर में मौजूद थी तो पूरे का पूरा गांव मौजूद है। अब ये मजमे को खाड़ता हुआ चीरता हुआ एक अंग्रेज आया, एक अंग्रेज आकर सरकार वारी से पाक को गौर से देखने लगा, बहुत देर तक देखता रहा। देखने के बाद सरकार वारी से पाक के सामने आकर अर्ज कर, सरकार आप कौन नहीं, आपका नाम क्या, आप कौन नहीं, आपका नाम क्या है? तो सरकार वारी से पाक बोले, जो नाम आप है वही। तो अंग्रेज परेशान हो गया, नहीं सरकार आप मुझे बात में बहला दे रहे, आपका नाम जो मौजूद है वो नहीं, कोई दूसरा। तो उनके साथ एक सरकार वारी से पाक के साथ थे मुरीदा भी बल्ला के थे, तो उसमें से एक मुरीद रौना खली शाह वारसी रहमतुल्लाह अलैह उनको बाजो बुला ले गए, वो अंग्रेज साहब को बुला ले जा, पूछे क्या माजरा है आगे, तुम्हें क्या पूछ रही, क्या हाल है? तो वो अंग्रेज अपना वाकया बताता है कि एक साल पहले मुझे ख्वाब में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा मसीह की ज़ियारत हुई, वो ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत और सरकार वारिस अब्बा की सूरत एक है। या वारिस, या वारिस, या वारिस, ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत भी और सरकार वारिस अब्बा की सूरत भी एक है। जो लिबास सरकार वारिस अब्बा पहन गए हैं वही लिबास ईसा अलैहिस्सलाम भी पहन गए थे। ख्वाब में ईसा अलैहिस्सलाम मुझे दिखे, ईसा अलैहिस्सलाम मुझे सीने मुबारक से लगे, अपने चादर का, अपने एहराम का कपड़ा देखो बोले कि अन खरीब ये लिबास तुझे अता होने वाला, यत्ता बोलना था कि मेरी आंखें खुल गए। उसके बाद से मैं तलाश कर ले फिर रो एक साल से कि मुझे कहाँ मिलती हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, अब सरकार वारी से पाक की शक्ल में मुझे ईसा अलैहिस्सलाम मिल गया। या वारिस, या वारिस, या वारिस, अब अगर ईसा अलैहिस्सलाम हजरत सरकार वारिस पाक मेरे ख्वाब को खूब
قبول کر لیے تو خیر ہے میری, اگر قبول نہیں کرے تو میں ابھی جا کر خودکشی کر لے مر جاؤں گا. سرکار والی سپا کے سامنے لائے, سرکار اب ان کا کیا ماجرا ہے, اب کیا کرتے ہیں؟ تو سرکار والی سپا بھائی انہوں کیا بول رہیں گے میری سمجھ میں نہیں آئی. سرکار رونق علی شاہ وارثی رحمت اللہ علیہ مدری, سرکار ایسا نکو بولو, اگر تمہیں ماننے سے انکار کر دو لے تو یہ بے گناہ اپنی جان سے چلے آئے, خودکشی کر لے وہ مر جاتا ہے. سرکار یہ آپ کا عاشق ہے, آپ کی نظر و کرم فروغ ہے. سرکار واری سے پاک کی دریائے رحمت کو جوش آیا, سرکار واری سے پاک غریب بلا کو سینے سے لگے اور اپنا احرام وہ انگریز کو عطا کیا. اپنا احرام وہ انگریز کو عطا کر ڈالے اور ولایتی شاہ ان کو انگریز کا نام رکھتا ہے. اور سرکار واری سے پاک احرام عطا کرنے کے بعد کسی کو خاموش بیٹھنے نہیں دیتے. یہ احرام پہننا, یہ بیعت لینا, یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. یہ برکت کے واسطے نہیں چیزاں, یہ ہمارا دل بہلانے کے واسطے نہیں, یہ ہماری روزی روٹی کمانے کے واسطے نہیں. یہ چیزاں, یہ سارے چیزاں اپنی دنیا اور آخرت کو سرکار واری سے پاک کے حوالے کرنے کا. اب یہ احرام لینے کے بعد ولایتی شاہ وارثی رحمت اللہ علیہ کو کیا بول رہی ہیں, اب تمہیں نیپال کا سفر کرو, وہاں جا کو دین کی محنت کرو, وہاں وارثیت کو عام کرو, جو تمہارا حصہ ہے وہ نیپال میں مل جاتا. یہ سرکار واری سے پاک کی شان ہے کہ کسی کو خواب میں دستے یا سامنے دے لگا کو ان کے خواب پورا کرتے. تو سرکار واری سے پاک ہر آن ہر کھڑی اپنے مرید کا خیال رکھو. کسی مسئلیت سے ہمارے کچھ کام نہیں ہوتے رہتے, ہمیں دعائیں کو دعائیں کرتی, منتا مراداں کرتی, اولیاء کرام کے دربار میں بھی جا کر گڑ گڑاتی, لیکن ہمارے دعائیں قبول نہیں ہوتے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے, گھر کو ہمیں خوب بولنے سے پہلے ہماری ضرورت سرکار والی سے پاک کو معلوم ہے. سرکار ہماری بگڑی آن کی آن میں بنا لیتی, لیکن سرکار چاہتی کہ جیسا جیسا پوچھ رہی ویسا ویسا دے دلیا تو کائنو سرکش ہو جاتی ہیں, کائنو گمراہ ہو جاتی ہیں. کسی کی دنیا سرکار اجاڑ کو اسے آخرت دینا چاہتی, کسی کی دعا قبول کرنے دیر کرتی. معلوم نہیں سرکار واری سے پاک ہمیں جو ارادہ کری اس سے کہیں اچھی چیز دینا چاہتے, ہمنا تو معلوم نہیں ہے. ہمیں ذرے سے فائدے کے واسطے ہمیں بک جاتے, لٹ جاتے, اپنی جان بھی گنوا دیتی, لیکن سرکار واری سے پاک اپنے عاشقاں کو ایسا سستا سودا کرنے نہیں دیتے. سرکار واری سے پاک کی شان بہت بڑی ہے اور ان کے مریداں کی شان بھی بڑی ہے. کہیں بھی اپنے مرید کو ذلیل و خوار ہونے نہیں دیتے, ہر وقت سایہ رہتا ہے سرکار واری سے پاک کا اپنے عاشقاں کے سر کو. کہیں بھی کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. ہمیں سب سرکار کا نام لے رہی, سرکار واری سے پاک کا نام لے رہی, یا وارث بول رہی تو موجود ہی سرکار والی سے پاک ہمارے سامنے. ہمیں ہر حال میں خوش رہنا, جیسی سرکار والی سے پاک ہمنا زندگی دی الحمدللہ وہ زندگی کے اوپر راضی ہو جانا. راضی ہو گئے تو سرکار والی سے پاک کی نظر و کرم آتایا اپنے مریداں کے واسطے چھل سکتا. تو سرکار والی سے پاک ہماری سب کی عاشقی کو, ہمارے جمع ہونے کو سرکار قبول فرما دے. سرکار ہماری عاشقی میں اور اضافہ کرن دے اور بڑھوتری کرن دے. موت سے پہلے پہلے سچی اور پکی عاشقی ہماری سب کے
आने को बोलने सुनने को हमारे कुर्बानियां देने को बिल्कुल तमाम है। और अगली जुमेरात को हमारी दरगाह में हजरत अबू शाहवली बाबा के दरबार में ताजा की छठी हो रही और नवचंदी का मेला हुआ, नवचंदी का जश्न मना रहे हमें सभी। ऐसे तो सरकार के जश्न को तो हमें सब बार बार करते रहते हैं, बार बार नज़र पेश होते रहते हैं, ये सबको भी मालूम है, लेकिन नवचंदी बोल को किसे भी मालूम नहीं। ये नवचंदी का खास जश्न सरकार वारिस पाक के आस्थाने में होता है। जो सरकार के आस्थाने में होता है वो काम हमें भी करना सकते, यानी कि जो कुछ भी देवा शरीफ में होता है, जो सरकार के आशीर्वाद करती वो हमारे वास्ते नक्श कदम है। वो नक्श कदम को हमें भी अगली जुमेरात को इंशाल्लाह यहाँ से शुरुआत होगी। हर महीने नवचंदी का जश्न और ताजा सरकार की छुट्टी दो भी मिला को चांद रात की पहली जुमेरात हर महीने में होता है इंशाल्लाह। सब ज्यादा से ज्यादा आदमी आने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह, सब ये बात को दूसरों तक पहुँचाते इंशाल्लाह। अल्लाह सबको कबूल करे। या वारिस, या वारिस, या वारिस, या वारिस, सफ़े वारिस।